आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। आज की जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ, बहुत ही खास अमल है, बहुत ही प्यारा अमल है। कुरान करीम में इसकी तलकीन फरमाई, अल्लाह पाक खुद कुरान करीम में जो है वो इसकी तलकीन फरमा रहे हैं कि जो इंसान ये अमल करता है तो मैं उसके लिए उस चीज को जिसका वो तालिब होता है मैं आसान बना देता हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला आज का जो अमल है बड़ा ही खास है। अल्लाह ताला के हुक्म से आपने जब ये अमल कर लिया तो अल्लाह पाक आपको औलाद जैसी नेमत से नवाज देंगे। और एक और तलकीन है, इंशाअल्लाह दो वाकयात भी मैं आपसे जिक्र करूंगी, तो इसको गौर और तवज्जो से सुनिएगा ताकि आप मुकम्मल तौर पर मुस्तफीद हो सकें। वीडियो जिक्र करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ताकि आपके पास मेरी हर नई वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। जैसे कि मैंने जिक्र किया कि आज का जो वजीफा है बड़ा ही खास है, जिसकी अल्लाह पाक सूरह लैल में इसकी तलकीन फरमा रहे हैं कि आपको जरूर करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह पाक ने इंसान को हर नेमत से नवाजा है। अल्लाह पाक ने इस दुनिया में पैदा फरमाया है इंसान को और अल्लाह ताला हर चीज देने पर कादिर है। वो इंसान गफलत में है जो ये समझता है कि मैं मायूस हो गया हूँ, क्योंकि अल्लाह पाक ने मायूसी को कुफर करार दिया है। क्योंकि मायूसी करने का मतलब है कि हमने इस चीज का इनकार कर दिया कि मेरा अल्लाह देने पर कादिर है। देखिए, अल्लाह ताला के लिए कुछ मुश्किल नहीं है। अल्लाह पाक के लिए सिर्फ और सिर्फ कुन फरमाना है। लेकिन हमारा इम्तिहान तब शुरू होता है जब हम मुश्किल में पड़े हुए, लेकिन फिर भी हम अल्लाह को पुकार रहे हैं, पुकार रहे हैं, पुकार रहे हैं। हमें एक मिनट के लिए भी अल्लाह से गाफिल नहीं होना है। आज का वजीफा जिसको अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमा रहे हैं सूरह लैल में, पर जिस शख्स ने अल्लाह की राह में माल दिया और अल्लाह से डरा और अच्छी बात की तस्दीक की तो आसान कर देंगे हम इसको आसानी की चीज के लिए। जो भी इंसान अल्लाह पाक की राह में माल देता है, इस वजह से कि अल्लाह पाक आप मुझे इसके जरिया से आसानी दें, जिस भी हाजत के लिए, जिस भी जरूरत के लिए। इसके ऊपर मैं पहले भी एक जो वीडियो बना चुकी हूँ जो कि बहुत ही ज्यादा अल्हम्दुलिल्लाह उसके व्यूज भी हैं। लेकिन इसके आयत के साथ, इसके हवाले के साथ मैं आज आपसे इसलिए जिक्र कर रही हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। आपको कोई भी मुश्किल है, कोई भी परेशानी है, तो आपने अल्लाह ताला की राह में माल देना है। माल सदका खैरात, लेकिन वो सदका खैरात आपकी ज़कात नहीं होनी चाहिए। वो माल नहीं होना चाहिए जो आप सोने पर या अपनी जो है वो जमीनों पर या इन चीजों पर जो आप देते हैं, वो बल्कि अलग से अल्लाह की राह में अल्लाह की रजा को हासिल करने के लिए, अपनी मुश्किल को आसानी में बदलने के लिए आपने वो माल अल्लाह की राह में देना है। किस तरह से कि इसके हवाले से मैं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक वाक़या आपसे जिक्र करना चाहूंगी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक आदमी था जो कि बहुत ही ज्यादा मालदार था, बहुत ही ज्यादा अमीर था और वो उससे संभाला नहीं जाता था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहने लगा कि ए मूसा, अल्लाह से पूछ कर बता कि मेरा माल जो है वो कैसे कम हो सकता है। इसके हवाले से मैं आपसे एक वाकया जिक्र करना चाहूंगी कि अल्लाह की राह में अगर आपने कोई माल दिया है या कोई सदका खैरात वगैरह अगर आप कर रहे हैं तो इसके हवाले से आपको दिखावा करने की जरूरत नहीं है। कई लोग मैंने देखे हैं, हमारे इर्द गिर्द जानने वालों में कई लोग ऐसे हैं, जब वो कोई चीज किसी को देते हैं या करते हैं तो उसकी पब्लिसिटी करते हैं, पूरे खानदान में बतरा रहे होते हैं कि मैंने फलां की मदद की, मैंने फलां को ऐसे किया, मैंने वैसे किया। आपकी नेकी जो है वो जीरो पर आ जाती है जब आप ऐसा कोई कदम उठाते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला को वही नेकी पसंद है जिसकी किसी को खबर तक ना हो, किसी को पता तक ना चले। इसके हवाले से मैं आपसे एक वाकया जिक्र करना चाहूंगी। मस्जिद नबवी में एक रजिस्टर हुआ करता था जिसमें के तमाम ऐसे लोग जिनकी खिदमत के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को मामूर किया हुआ था, जिनका कोई खिदमत करने वाला नहीं था या कोई जिनको जरूरत थी कि उनकी खिदमत की जाए या उनकी अजमत की जाए या उनका इकराम किया जाए। तो इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम की ड्यूटियां लगाई हुई थी। तो उसमें जो रजिस्टर था वो एक दिन मस्जिद नबवी में रह गया। तो हजरत अबू उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने देखा कि उस रजिस्टर में बहुत से लोगों के नाम लिखे हुए हैं और आगे जिनकी खिदमत जो थी, जो उस पर मामूर थे, उनके भी नाम लिखे हुए हैं, लेकिन एक औरत के नाम के आगे किसी का नाम नहीं लिखा हुआ। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो पता लगाया उसके घर का, वहां पहुंच के देखा तो एक बुढ़िया थी, बहुत ही बुजुर्ग सी, चारपाई पे जो है वो लेटी हुई है। उसकी झोंपड़ी है और टूटी हुई झोंपड़ी है जहाँ पर वो लेटी हुई है, और लेकिन उसके घर बड़ा साफ है, उसका वॉशरूम भी साफ है और मटकों में ताजा पानी भी भरा हुआ है। तो उस औरत से, उस बुढ़िया से पूछा कि ये किसने किया है? तो उसने कहा मैं नहीं जानती, शाम के वक्त कोई आदमी आता है और ये करके चला जाता है। तो आपने जो है वो आपको तजस्सुस हुआ, क्योंकि हज़रत उमर
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بڑا ہی جو ہے وہ نیکی کرنے کی بڑی ان کو جستجو تھی، تو وہ وہیں پر ٹھہرے اور دیکھا کہ دیکھوں کون آتا ہے، کون یہ کام کرتا ہے، تو دیکھا کہ کوئی بھی نہیں آیا، تو آپ تہجد تک فجر تک بیٹھے رہے لیکن کوئی نہیں آیا۔ پھر آپ نے جو ہے وہ اگلے دن دوبارہ آپ نے جو ہے وہ عشاء کی نماز پڑھنے کے فوراً بعد آپ آ گئے کہ میں دیکھوں کہ کون ہے جو ان کا کام کرتا ہے، تو پھر ان کو اندھیرے سے آتا ہوا ایک سایہ محسوس ہوا، تو وہیں پر بیٹھ کر چھپ کر دیکھ رہے تھے، تو جب وہ سایہ قریب آیا تو دیکھا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور انہوں نے اپنی جوتیاں ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہیں۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یہ آپ تھے؟ مجھے پتا تھا یہ آپ ہی ہو سکتے ہیں، لیکن آپ نے اپنے جوتے ہاتھوں میں کیوں پکڑے ہوئے؟ انہوں نے کہا کہ میں نہیں چاہتا کہ میرے جوتوں کی سرسراہٹ سے کسی کو معلوم ہو کہ میں یہ نیک کام کر رہا ہوں۔ ایسی بلند مرتبے والے صحابہ کرام ہیں، اور ہم کوئی نیکی کرتے ہیں تو ہم نیکی بعد میں کرتے ہیں، مشہور ہم پہلے کرتے ہیں۔ بہت ہی معذرت کے ساتھ بڑے بڑے لیڈرز بھی جب کہیں پر کسی بستی میں یا کسی بوسیدہ علاقے میں جاتے ہیں تو ایسے ہی کرتے ہیں کہ ان کا فوٹو شوٹ پہلے ہو رہا ہوتا ہے اور بعد میں جو وہ چند تھیلے جو وہ تقسیم کرتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کو ایسی نیکی پسند نہیں ہے۔ آپ نیکی کریں، آپ کسی کو صدقہ خیرات دیں، آپ کے بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں چلے کہ آپ نے اللہ کی راہ میں دیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ بڑا مشہور جو ہے واقعہ ہے کہ آپ جب کوئی سائل آتا کسی کو عطا فرماتی تو آپ اس سائل جو بھی دعائیں دیتا تو آپ جب آپ اس کو عطا فرماتی اس کے بدلہ میں جو دعائیں دیتا، جب تک وہ پیچھے جاتا ہوا دعائیں دیتا تو آپ ایک خادمہ کو بھیجتی کہ سنو یہ کیا دعائیں دے رہا ہے۔ جب وہ آ کر بتلاتی تو آپ اس کے بدلے میں اس کو وہ دعائیں دیتی اور آپ کہتی کہ اس کا صلہ میں نے اللہ کی ذات سے لینا ہے۔ تو آپ نے بغیر دکھاوا کیے ہوئے اللہ سے ڈرتے ہوئے، کیونکہ اللہ پاک اس میں فرما رہے ہیں کہ جس شخص نے اللہ کی راہ میں مال دیا اور اللہ سے ڈرا، دیکھیں اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھ کر آپ نے اللہ کی راہ میں صدقہ کرنا ہے اور اچھی بات کی تصدیق کی، یعنی کہ نیکی کے ارادے سے آپ نے یہ کرنا ہے، کسی کو دکھاوے کے لیے، کسی کو نیچا دکھانے کے لیے ہرگز نہیں کرنا ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کی یہ بھی عادت ہوتی ہے کہ نیچا دکھانے کے لیے دیکھو میں تو تمہیں دیتا ہوں، یا کسی کو کے اوپر احسان جتلانے کے لیے ایسے عمل کرتے ہیں۔ تو اللہ پاک آسان کر دیں گے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو آسان کر دیں گے، مجھ کو آسانی کی چیز کے لیے جو بھی چیز وہ طلب کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ آسان کر دیں گے۔ آپ کے اولاد نہیں ہے، آپ کسی بیوہ کے گھر میں کسی یتیم، کسی مسکین، کسی ایسے انسان کو ڈھونڈیں جو حقدار ہے، جو سفید پوش ہیں، آپ کے ارد گرد موجود ہیں، ایسے لوگ آپ کو ظاہر نہیں کرتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کا پیشہ ہوتا ہے لیکن بہت سے لوگ ایسے سفید پوش ہوتے ہیں کہ آپ کو ان کو ڈھونڈنا پڑے گا، تو آپ ان کو ڈھونڈیں، ڈھونڈ کر آپ ان کا اکرام کریں، ان کے گھر میں چپکے سے کہ پتہ نہیں چلنا چاہیے اور کہ آپ نے ان کا اکرام کیا ہے۔ آپ ان کے گھر میں راشن ڈلوائیں، آپ ان کے لیے صدقہ خیرات کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، بلکہ ان سے بھی کہیں کہ وہ آپ کے لیے دعا کر دیں، کیونکہ اللہ پاک جو ہے وہ ایسی نیکی کو بہت پسند کرواتے ہیں، اور جب اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے آپ کے ساتھ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر قسم کی راحت، ہر قسم کی سہولت، ہر قسم کی آسانی اللہ پاک آپ کو فراہم فرمائیں گے، کیونکہ جو انسان اعمال کے ذریعے سے اللہ سے آسانیاں طلب کرتا ہے تو اللہ پاک اس کو جلد جو ہے وہ اس تک وہ آسانی پہنچا دیتے ہیں۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے ساتھ ایسے اعمال ذکر کیے جائیں جو قرآن کریم سے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے ہوں۔ تو اولاد کے حوالے سے آپ نے صدقہ خیرات کرنا ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے مقدر میں اولاد لکھ دیں گے، اور اس کے لیے کوئی بہت ڈھیر سارا آپ کے لیے نہیں میں ذکر کری، اور جو لوگ گنجائش نہیں رکھتے ہیں، جو لوگ مال وغیرہ نہیں دے سکتے ہیں، تو ان کے لیے تو ابوبکر صدیق کی مثال اسی لیے بیان کی کہ وہ اس طرح سے لوگوں کے ساتھ نیکی کر دیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتی ہوں آپ ضرور اس پر عمل کریں گے، اور اسی کے ساتھ اجازت چاہیں گے۔ اللہ حافظ۔